तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुश आमदेद कहता हूँ। हम अभी भी अहबार की किताब का मुतालिया कर रहे हैं, जो पुराने अहद नामे की तीसरी किताब है। गुज़िश्ता किस्त का इख्तिताम हमने चौथे बाब में खता की कुर्बानी पर बात करते हुए किया था, और आज हम चौथे बाब का मुताला जारी रखते हुए 27वीं आयत से शुरू करेंगे। इसके बाद हम 5वें बाब की तरफ बढ़ेंगे, जो कि जुर्म की कुर्बानी की बात करता है। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। और साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, इससे पहले कि हम चौथे बाब के इख्तिताम की तरफ बढ़ें, हमें खता की कुर्बानी के बारे में फिर बताइए कि यह किसकी जगह दी जाती थी। दर हकीकत तमाम लोग गुनाह के ताबे थे। खुदा ने मसाशुदा काहिन से शुरू किया। अगर उसने गुनाह किया तो उसे एक जवान बैल लाना होगा, और ये मुमकिन था कि तमाम असेंबली गैर इरादी तौर पर गुनाह का शिकार होती, और उन्हें भी एक जवान बैल का नजराना देना होगा। और फिर शायद एक हुक्म या फिर लोगों में से एक शहजादा गुनाह करे तो उसे एक बकरी का बच्चा लाना होगा, या फिर एक आम शख्स को या लोगों में से कोई गुनाह करे तो उसे भी एक बकरा पेश करना पड़ता, या फिर एक बकरी। सही, ये वो ग्रोह हैं जिन्हें खता की कुर्बानी की जरूरत होती थी। जी, हम अपने नाजरीन के लिए दोहराते हैं कि ये सब कुछ साया के दौर में था। शरीयत के दौर में इस सब की तकमील मसीह की कुर्बानी में हुई। सही। मैं चौथे बाब के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ूंगा। इसमें लिखा है कि और अगर कोई आम आदमियों में से नादानिस्ता खता करे और उन कामों में से जिन्हें खुदावन ने मना किया है किसी काम को करके मुजरिम हो जाए, तो जब वो खता जो उसने की उसे बता दी जाए, तो वो अपनी उस खता के वास्ते जो उससे सरजर्द हुई है एक बेऐब बकरी लाए, और वो अपना हाथ खता की कुर्बानी के सर पर रखे और खता की कुर्बानी के उस जानवर को सोख्तनी कुर्बानी की जगह पर ज़िबा करे। ये वाज़ेह है कि जब उसने किसी आम आदमी की खता के बारे में बात की तो उसने एक बकरी की कुर्बानी लाने को कहा। उसने यहाँ एक बकरी लाने को नहीं कहा। जी, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जब कोई हाकिम गुनाह करे, जैसा कि हमने पहले देखा, तो उसे एक बकरा पेश करना होता, क्योंकि वो एक रहनुमा है, हुक्मरान जो दूसरों की रहनुमाई करता है, इसलिए उसे एक नर पेश करना होता था। जबकि आम शख्स वो है जिसकी रहनुमाई की जाती है, बस जब वो पेश करता है तो मादा पेश करता है। जाहिर है कि ओहदा जितना ज्यादा बड़ा होता है, वो शख्स कुर्बानी भी उतनी ही बड़ी लाता है। मतलब उसका गुनाह बड़ा समझा जाता है, और ये उसकी तस्दीक करता है जो याकूब के 3 बाब में दर्ज किया गया है। ऐ मेरे भाइयों, तुम में से बहुत उस्ताद ना बने, क्योंकि जानते हो हम जो उस्ताद हैं ज्यादा सजा पाएंगे। और ऐसा ही गुनाह किसी आला दर्जे के शख्स और लोगों में से किसी आम ने किया था। अगर कोई आला ओहदेदार गलती करता तो ये कोई बड़ी बात ना होती, लेकिन खुदा की नजर में ये बरक्स है, जितना बड़ा ओहदा वैसी जवाबदेही। सही, शुक्रिया। 5वां बाब शुरू करने से पहले आप हमें इसका मौजू बता दीजिए। पहला हिस्सा खता की कुर्बानी का तसलसल है, या ये खता की कुर्बानी और जुर्म की कुर्बानी के दरमियान कुछ नहीं। 6ठी आयत पढ़ें तो यहाँ लिखा है कि और खुदावंद के हजूर अपनी जुर्म की कुर्बानी लाएं, यानी जो खता उससे हुई है। लेकिन जुर्म की कुर्बानी के बारे में हम वाज़े तौर पर पढ़ेंगे। आयत 14 से शुरू करके यहाँ ये जुर्म की कुर्बानी के बारे में बात करता है। बस काहिन जुर्म की कुर्बानी का मेंढा चढ़ाकर अगर उसका कफारा दे तो उसे माफी मिलेगी,
اور آنے والی آیت میں وہ جرم کی قربانی کے متعلق بات کرتا ہے۔ صحیح، شکریہ۔ اب میں 5ویں باب کی کچھ آیات پڑھوں گا، اس کے بعد آپ سے سوال پوچھوں گا۔ اور اگر کوئی اس طرح خطا کرے کہ وہ گواہ ہو اور اسے قسم دی جائے کہ آیا اس نے کچھ دیکھا یا اسے کچھ معلوم ہے اور وہ نہ بتائے تو اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا۔ اور اگر کوئی شخص کسی ناپاک چیز کو چھو لے، خواہ وہ ناپاک جانور یا ناپاک چوپائے یا ناپاک رینگنے والے جانور کی لاش ہو، تو چاہے اسے معلوم بھی نہ ہو کہ وہ ناپاک ہو گیا ہے تو بھی وہ مجرم ٹھہرے گا۔ یا اگر وہ انسان کی ان نجاستوں میں سے جن سے وہ نجس ہو جاتا ہے کسی نجاست کو چھو لے اور اسے معلوم نہ ہو تو وہ اس وقت مجرم ٹھہرے گا جب اسے معلوم ہو جائے گا۔ یا اگر کوئی بغیر سوچے اپنی ہی زبان سے برائی یا بھلائی کرنے کی قسم کھا لے تو قسم کھا کر وہ آدمی چاہے کیسی ہی بات بغیر سوچے کہہ دے، بشرطے اسے معلوم نہ ہو، تو ایسی بات میں مجرم اس وقت ٹھہرے گا جب اسے معلوم ہو جائے گا۔ اور جب وہ ان باتوں میں سے کسی میں مجرم ہو تو جس امر میں اس سے خطا ہوئی ہے وہ اس کا اقرار کرے اور خداوند کے حضور اپنے جرم کی قربانی لائے، یعنی جو خطا اس سے ہوئی ہے۔ اس کے لیے ریوڑ میں سے ایک مادہ یعنی ایک بھیڑ یا بکری خطا کی قربانی کے طور پر گزرانے اور کاہن اس کی خطا کا کفارہ دے۔ میں چاہوں گا کہ آپ ان گناہوں کی اقسام پر تبصرہ کریں جن کا ذکر یہاں کیا گیا۔ جی بھائی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آیت 1 سے 4 میں وہ زبان کے گناہوں کے بارے میں بات کر رہا ہے۔ انسان کے لیے زبان سے گناہ کرنا بہت آسان ہے۔ وہ زبان سے کیسے گناہ کر سکتا ہے؟ اگر وہ خاموش رہے جب اسے بولنا چاہیے، یا وہ بولتا ہے، یا پھر اسے سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے۔ پہلی آیت میں لکھا ہے اگر کوئی اسی طرح خطا کرے کہ وہ گواہ ہو اور اس سے قسم دی جائے کہ آیا اس نے کچھ دیکھا یا اسے کچھ معلوم ہے اور وہ نہ بتائے تو اسی کی خاموشی کا گناہ اسی کے سر پر لگے گا۔ اس نے گواہی نہیں دی۔ اس نے گواہی نہیں دی۔ آپ نے دیکھا کہ مسیح کا سارا جلال اس کے لیے ہے۔ جب متی 26 کے مطابق اس کو سردار کاہن کے سامنے فیصلہ سنایا گیا تو وہ خاموش رہا اور ان سے بات نہیں کی۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ یہ منطقی انجام تھا، کیونکہ وہ جھوٹے گواہ لائے اور انہوں نے مسیح کو مصلوب کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنے برے طریقہ کار کو جاری رکھنا چاہتے تھے اور مگر وہ خاموش رہا جب تک کہ سردار کاہن نے اسے قسم نہ دی۔ میں تجھے زندہ خدا کی قسم دیتا ہوں، اگر تو خدا کا بیٹا مسیح ہے تو ہم سے کہہ دے۔ پھر مسیح خاموش نہ رہا، وہ بولا، کیونکہ احبار 5:1 میں لکھا ہے اگر کسی کو قسم دی جائے اور وہ گواہی نہ دے تو وہ مجرم ہے اور وہ قصوروار ہے۔ مسیح کی بات کریں تو اس نے گناہ نہیں کیا تھا۔ لیکن چوتھی آیت اس کے برعکس ہے، اگر کوئی بغیر سوچے اپنی زبان سے قسم کھا لے تو اگر آپ نہ بولیں تو شدید گناہ کریں، یا جب بھی آپ بولیں تو آپ گناہ کریں۔ ہمیں اپنے الفاظ پر کتنا دھیان دینا چاہیے۔ میرے منہ کا کلام اور میرے دل کا خیال تیرے حضور مقبول ٹھہرے اے خداوند، اے میری چٹان اور میرا فدیہ دینے والے۔ اور پھر ہم سوچ کے گناہ کو دیکھتے ہیں۔ میرا مطلب ہے کہ اگر بولنے کے گناہ ہیں تو سوچ کے بھی گناہ ہیں۔ جیسا کہ میں نے کچھ دیر پہلے ایک آیت کا حوالہ دیا، میرے منہ کا کلام اور میرے دل کا خیال تیری حضوری میں مقبول ٹھہرے اے میری چٹان، میرے فدیہ دینے والے۔ اور خیالات بھی اپنی مرضی کے مطابق آتے اور جاتے ہیں، پس ہمیں اپنے خیالات اور اقوال پر دھیان دینا ہوگا۔ بہت شکریہ بھائی یوسف۔ یعنی کہ زبان اور سوچ دونوں طرح کے گناہ ہیں۔ جی ان سب معاملات میں ایک شخص کو قربانی کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ بھائی جب اس نے ایک قربانی دینے کو کہا تو ہم 6 آیت میں پڑھتے ہیں کہ وہ ریوڑ میں سے ایک بکری قربان کر سکتا ہے۔ جی پھر اس کے بعد وہ درجہ بندی کے بارے میں بات کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ 2 قمریاں یا کبوتر کے 2 بچے لانے تک پہنچتا ہے۔ یہ بات واضح ہے کہ چیزوں کو آسان بنانے کی ایک قسم ہے، لہٰذا ہم اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ خدا اپنے لوگوں کے لیے چیزوں کو آسان بنانا چاہتا ہے۔ اس نے انہیں یہ قوانین کیوں دیے تھے؟ تاکہ ان میں گناہ سے نفرت کو مزید گہرا کیا جا سکے اور ان کو یہ احساس دلانا کہ ان کو خدا کے رحم کی کتنی ضرورت ہے، لیکن وہ چیزوں کو مشکل نہیں بناتا۔ تو اس لیے اس نے کہا کہ انسانی گناہ کی کمزوری کے سبب سے گناہ کے بدلے بھیڑ لاؤ۔ لیکن فرض کریں اگر میرے پاس بھیڑ نہیں، کیونکہ میرے پاس اسے رکھنے کے پیسے نہیں، تو ٹھیک ہے اگر میں اسے بھیڑ دینے کے لائق نہیں، تو وہ اپنی خطا کے لیے جرم کی قربانی کے طور پر 2 قمریاں یا 2 کبوتر خداوند کے حضور گزرانے۔ میرا خیال ہے کہ زیادہ تر لوگ 2 قمریاں یا 2 کبوتر یا 2 بچے لا سکتے ہیں، لیکن خداوند اپنے رحم اور فضل میں ایک تیسری رعایت دیتا ہے۔ اس نے آیت 11 میں کہا اگر کوئی شخص ان کی استطاعت نہیں رکھتا اور اگر اسے 2 قمریاں یا 2 کبوتر کے بچے
लाने का मकदूर ना हो तो अपनी खता के वास्ते अपने चढ़ावे के तौर पर ऐफा के 10वें हिस्से के बराबर मैदा खता की कुर्बानी के लिए लाए। उसने बहुत आसान बना दिया कि वो कोमरियां या कबूतर के 2 बच्चे ला सकते हैं और वो ऐफा के 10वें हिस्से के बराबर मैदा ला सकते हैं। मैं इस सब से क्या सीखता हूँ? उस तौबा करने वाले डाकू की तरह वो मसीह की कुर्बानी के बारे में क्या जानता था? मैं कह सकता हूँ कि वो मसीह की कुर्बानी को नहीं जानता था, लेकिन उसने मसीह की कामिल इंसानियत के बारे में कुछ जान लिया था। लेकिन उस आदमी ने कुछ भी गलत नहीं किया था। उसे ऐफा के 10वें हिस्से के बराबर मैदा पेश करना काफी था। क्या अब खुदा उसे माफ करेगा? दर हकीकत खुदा ने उसे माफ किया और मसीह ने उससे कहा कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। शुक्रिया। यहाँ हम एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। आयत 14 में लिखा है, और खुदावंद ने मूसा से कहा कि अगर खुदावंद की पाक चीज़ों में किसी से तकसीर हो और वो नादानिस्ता खता करे तो वो अपने जुर्म की कुर्बानी के तौर पर रेवड़ में से बेऐब मेंढा खुदावंद के हजूर चढ़ाए। जुर्म की कुर्बानी के लिए उसकी कीमत मकदस की मिस्काल के हिसाब से चांदी की इतनी ही मिस्कालें हों। जी भाई। और ये चौथी कुर्बानी है। 5वीं कुर्बानी हमें मालूम है कि सोख्तनी कुर्बानी है, फिर आटे का नजराना है, और सोख्तनी कुर्बानी और आटे के नजराने के बाद सलामती का ज़बिया है, और फिर रजा कराना कुर्बानी है जो फर्ज नहीं, फिर खता की कुर्बानी है जिसका मुतालिया अभी तक हम कर रहे हैं। इस आयत के आगे हमें बड़े वाज़े तौर पर चौथी कुर्बानी के बारे में सिखाया जाएगा, या फिर 5वीं कुर्बानी जो कि जुर्म की कुर्बानी है। और जुर्म की कुर्बानी गुनाह से होने वाले नतीजे को देखते हुए दी जाती है। एक आदिल और मुनसिफ जज के तौर पर उसके हजूर रखी जाती है ताकि हर कसूर और हर नाफरमानी का ठीक ठीक बदला मिले। लिहाजा इस कुर्बानी में ना सिर्फ ये शामिल है कि वो चोरी किए गए माल को वापस लौटाए, बल्कि उसमें 5वां हिस्सा शामिल करे और इसे अपने जुर्म के लिए जुर्म की कुर्बानी के तौर पर दे, क्योंकि उसने खुदावन के खिलाफ गुनाह किया है, इसलिए उसे कुर्बानी देनी चाहिए। इसलिए उसे चोरी किया गया माल वापस लौटाना चाहिए और उसके साथ 5 गुना देना चाहिए, क्योंकि ये खुदा की हुक्मरानी और खुदा की रास्तबाजी और इंसाफ है। लिहाजा खता की कुर्बानी गुनाह की नौयत का एहतराम करती है, ये मकरूह है, और मैं कहूँगा क्योंकि ये खुदा की फितरत के खिलाफ है। खुदा की फितरत के खिलाफ। जी बिल्कुल, आपने सही कहा। और फिर जुर्म की कुर्बानी और खुदा की हुक्मरानी की कुर्बानी उसे वापस करने के साथ मुआवजे का भी मुतालबा करती है। बेशक इस हवाले में जुर्म की कुर्बानी के मुतल्लिक बात की गई है, और जब हम 6ठे बाब पर पहुंचते हैं तो वहां पर हम देखते हैं कि जुर्म की कुर्बानी के मुतल्लिक अल्फाज मौजूद हैं, लेकिन यहाँ वो इसके बारे में बात कर रहा है कि अगर खुदावंद की पाक चीज़ों में किसी से तफसीर हो और वो नादानिस्ता खता करे। खुदावंद की पाक चीज़ों में किसी से खता हो, इसका क्या मतलब है? खुदा की पाक चीजें जिनका ताल्लुक खुदा से है और जो खुदा का है, क्या कोई उससे चोरी कर सकता है? दर हकीकत जी हाँ। मलाकी के 3 बाब में लिखा है, क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा? पर तुम मुझे ठगते हो और कहते हो, हमने किस बात में तुझे ठगा? दै यकी और हदिये में। और अगर कोई खुदावंद के हिस्से में से कुछ लेता है, खुदावंद की पाक चीजों में से वो जो खुदावंद का है, लेकिन अफसोस कि ये सबसे आसान काम है, क्योंकि ना वो आएगा, ना वो बोलेगा और ना ही कुछ कहेगा। लेकिन ऐसा नहीं है। ये खतरनाक बात है कि अगर कोई खुदा को ठगे या उससे कुछ चोरी करे। अगर आप हकीकत के बारे में बात करना चाहते हैं तो बहुत दफा हम कलीसिया में, कलीसिया की खिदमत में और कलीसिया की सरगर्मियों में बहुत से गुनाह करते हैं। हम गुनाह खुदावंद की पाक चीजों के खिलाफ करते हैं। पाक चीजों का ताल्लुक खुदा से है, जिनके साथ गड़बड़ नहीं करनी चाहिए। लेकिन अफसोस, अगर खुदावंद की पाक चीजों में से किसी की तकसीर हो और वो नादानिस्ता खता करे तो वो अपने जुर्म की कुर्बानी के तौर पर रेवड़े में से बेअब मेंढा खुदावंद के हजूर चढ़ाए। मतलब जो चीजें खुदावंद की हैं और पाक हैं, उनके साथ गड़बड़ करना बहुत संजीदा बात है। खुदावंद हम पर रहम करे।
बेशक उन दिनों खुदा की मुकद्दस चीजों के खिलाफ गुनाह बहुत सी शक्लें लेता है। सही, लोग अपने मुफादात की खिदमत के लिए मुकद्दस चीजों में मुदाखलत कर सकते हैं। सही। ये खुदा की मुकद्दस चीजों के खिलाफ गुनाह है, या वो शख्सी मसाइल को हल कर रहे हैं। ये भी खुदा की मुकद्दस चीजों के खिलाफ गुनाह है कि वो स्टेज पर अपने वकार के लिए खड़े हों। ये खुदावंद की मुकद्दस चीजों के खिलाफ गुनाह है। जी, हर वो चीज जो खुदावंद से मुतल्लका है, हमें मोहतात रहना चाहिए कि वो खुदा के लिए मुकद्दस रहें। सही। लेकिन नए अहदनामे की रोशनी में हमारे जिस्म भी खुदावंद से ताल्लुक रखते हैं। हमारा पैसा खुदावंद का है। अगर मैं खुद के लिए जिंदा रहता हूं तो मैं खुदा को ठग रहा हूं। सही। अगर अपने जिस्म का इस्तेमाल कर रहा हूं तो खुदा को लूट रहा हूं। अगर खुदा का वक्त खुद को देता हूं तो खुदा को लूट रहा हूं। तो ये खुदा की पाक चीजों के ये खिलाफ दुरुस्त गुनाह है। है। अब हम जान गए हैं कि जो खुदा की मुकद्दस चीजों के साथ गुनाह करता है उसके साथ क्या करना है। भाई, हम दो चीजें जान गए हैं कि वो जुर्म के लिए कुर्बानी दे और फिर वो 5वां हिस्सा भी शामिल करके लौट आए। जी, लेकिन यहाँ वापस करने और मुआवजा देने से पहले उसने कुर्बानी से शुरू किया। इसके बारे में बताइए। मैं यहाँ पर ये कहना चाहूंगा कि कुछ लोग हैं जो गुनाह को बहुत ज्यादा हल्का लेते हैं, लेकिन इसके लिए मसीह मुआ, और मेरा ख्याल है कि ये मसीह की मौत से ज्यादा अहम नहीं। और जब हम इसको इस नजर से देखते हैं तो हमें गुनाह के लिए मेंढे को ज़िबा करने की जरूरत नहीं। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूंगा कि ये मेंढा और बकरे और सब कुर्बानियां एक कुर्बानी की तरफ इशारा करती हैं जो मसीह ने अदा की, और उसकी कुर्बानी की मिसाल हमें पूरी दुनिया में नहीं मिलती। और गुनाह ही की वजह से खुदा का बेटा मुजस्सम होता और इस दुनिया में आता है, और वो सलीब पर जाता है ताकि गुनाह का कफारा अदा करे। सही। लिहाजा सबसे पहले उसे अपने जुर्म के लिए मेंढा पेश करना चाहिए। लेकिन मुआवजे के लिए क्या उसने किसी पर छोड़ दिया कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक 5वें हिस्से का अंदाजा करे? नहीं, कदर काहिन की तरफ से बनाई जाती थी, और वो अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं बल्कि कीमत मकदस की मिस्काल के हिसाब से थी। मिस्काल वजन की पैमाइश करने की इकाई थी और जरूरत के पेश नजर वापस करने की मुकद्दस मिस्काल थी, बिल्कुल ऐसे मीटर की तरह जो फ्रांस में कहीं पर महफूज है। हर किसी के लिए मयार बनाया गया, ना कि हर कोई अपनी मर्जी के मुताबिक मीटर का इंतखाब करे, बल्कि ये मयार की इकाई है। बेशक इसके रूहानी मानी ये हैं कि हमारे पास मुकद्दस मिस्काल है, मुकद्दस बाइबल है, जबकि असल बात यह है कि मयार मुकद्दस बाइबल है। मैं मामलात का अंदाजा कर सकता हूँ क्या ये दुरुस्त है या फिर गलत है, इसलिए नहीं कि लोग दुरुस्त समझते हैं तो ये दुरुस्त है, और अगर लोग गलत समझते हैं तो ये गलत है, बल्कि बाइबल क्या कहती है। यहाँ बाइबल में हम मकदस की मिस्काल को देखते हैं जो मुझे सब्ज या सुर्ख रंग का इशारा देते हैं। भाई यूसुफ, आपने हमारे सामने बहुत ही अहम बात रखी है। जी, तमाम चीजों को परखा जाए कि आया ये खुदा के कलाम के मुताबिक है या फिर कलाम के मुताबिक नहीं है। दुरुस्त। इसलिए हम सकाफत के ताबे नहीं होते। जी। सकाफतें बदलती हैं। एक चीज एक सकाफत में मुनासिब लेकिन दूसरे में नहीं होती, लेकिन हमें सही। मकदस की मिस्काल की तरफ रजू लाना होगा। क्या जो कुछ कहा या किया वो खुदा के कलाम के मुताबिक है या खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है? मकदस की बिल्कुल। मिस्काल। जी, फिर 17वीं आयत में लिखा है, और अगर कोई खता करे और उन कामों में से जिन्हें खुदावन ने मना किया है किसी काम को करे, तो चाहे वो ये बात जानता भी ना हो तो भी मुजरिम ठहरेगा और उसका गुनाह उसी के सर लगेगा। बस वो रेवड़ में से एक ही बेऐब मेंढा उतने ही दाम का जो तू मुकर्रर कर दे जुर्म की कुर्बानी के तौर पर काहिन के पास लाए, यूं काहिन उससे उस बात का जिसमें उससे नादानिस्ता चूक हो गई कफारा दे, तो उसे माफी मिलेगी। ये जुर्म की कुर्बानी है क्योंकि वो यकीनन खुदा के आगे मुजरिम है। इसके बारे में बताइए। ये काबिले तवज्जो है। और अगर कोई खता करे और उन कामों को जिन्हें खुदा ने मना किया है किसी को करे, तो चाहे ये बात वो जानता भी ना हो तो भी मुजरिम ठहरेगा, उसका गुनाह उसी के सर लगेगा। ये मेरी तवज्जो लूका के 12वें बाब पर ले जाता है। मगर जिसने जानबूझकर मार खाने के काम किए हैं वो कम मार खाएगा, थोड़ी मार खाएगा। थोड़ी मार क्यों? और वो नौकर जिसने मालिक की मर्जी जान ली लेकिन तैयारी ना की और ना ही उसकी मर्जी के मुआफिक काम किया, बहुत मार खाएगा। लेकिन वो जिसने नहीं जाना उसे नहीं मारा जाएगा, नहीं बल्कि जिसने नहीं जाना उसे कम मारा जाएगा। मुझे मालूम नहीं था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये भी कि मैंने सोचा कि ये दुरुस्त होगा और ये भी गलत है, बहाना नहीं चलेगा। और जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा, ये हमें मुश्किल और बहुत बुरी हालत में डाल देता है क्योंकि हम बहुत ज्यादा गलतियां करते हैं और हम नहीं जानते कौन अपनी भूल और चूक को जान सकता है। क्योंकि मैंने
انہیں نہیں جانا اور نہ ہی میں نے ان کا ارتکاب کیا، تو کیا میں مجرم نہیں؟ میں پھر بھی مجرم ہوں۔ ہم خدا کے کتنے شکر گزار ہو سکتے ہیں جو صلیب پر مرا اور ہمارے تمام گناہوں کو برداشت کیا، پر خداوند نے ہم سب کی بدکاری اس پر لاد دی۔ پس میں پر اعتماد ہوں اور آرام کر سکتا ہوں، کیونکہ وہ تمام گناہ جو میں نے کیے جو خدا کے علم میں ہیں وہ خداوند یسوع مسیح پر لاد دیے گئے۔ شکریہ، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ چھٹا باب اس کی پہلی آیت۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا، اگر کسی سے خطا ہو کہ وہ خداوند کا قصور کرے اور امانت یا لین دین یا لوٹ کے معاملے میں اپنے ہمسائے کو فریب دے یا اپنے ہمسائے پر ظلم کرے یا کسی کھوئی ہوئی چیز کو پا کر فریب دے اور جھوٹی قسم بھی کھا لے، پس ان میں سے خواہ کوئی بات ہو جس میں کسی شخص سے خطا ہو گئی ہو، سو اگر اس سے خطا ہوئی ہے اور وہ مجرم ٹھہرا ہے، تو جو چیز اس نے لوٹی یا جو چیز اس نے ظلم کر کے چھینی یا جو چیز اس کے پاس امانت تھی یا جو کھوئی ہوئی چیز اسے ملی یا جس چیز کے بارے میں اس نے جھوٹی قسم کھائی، اس چیز کو وہ ضرور پورا واپس کرے اور اصل کے ساتھ 5واں حصہ بھی بڑھا کر دے۔ جس دن یہ معلوم ہو کہ وہ مجرم ہے، اسی دن وہ اسے اس کے مالک کو واپس دے۔ ان ابواب میں جرم کی قربانی میں فرق کیا ہے؟ جی بھائی، گزشتہ باب میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر کسی نے خداوند کی مقدس چیزوں کے بارے میں کچھ کیا تو اس نے اپنے ہمسائے کے خلاف گناہ کیا ہے، پر کیسے؟ ہمیں بتایا گیا وہ اپنے پڑوسی سے جھوٹ بول کر خدا کے خلاف گناہ کرتا ہے۔ کیا یہ گناہ خدا کے خلاف ہے یا اس آدمی کے خلاف؟ یہ دونوں کے خلاف ہے، اس لیے اسے جرم کی قربانی لانی ہوگی، اور کیونکہ یہ انسان کے خلاف ہے اس لیے اسے وہ واپس کرنا ہوگا جو اس نے اس سے چوری کیا یا دھوکہ دیا، اور اس میں وہ 5 حصے شامل کرے گا، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جرم کی قربانی میں ہمیشہ ہی 5 حصے شامل ہوتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح نے نہ صرف ان گناہوں کا معاوضہ ادا کیا جو ہم نے کیے، بلکہ اس نے اس سے بھی زیادہ ادا کیا۔ اور جب ہم خیمہ اجتماع پر جاتے ہیں تو ہم 10 پردے دیکھتے ہیں، اور اس کے اوپر بکریوں کے بال کے 11 پردے تھے، اور اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ خداوند نے جو کیا اس سے صرف ڈھانپا نہیں بلکہ اس نے اس سے زیادہ ادا کیا۔ اور دیکھا جائے تو مسیح کا کفارہ صرف ہمارے گناہوں کے لیے نہیں تھا بلکہ اس کا کفارہ پوری دنیا کے لیے تھا، اور اگر کوئی اور گناہ بھی ہوتے تو یہ ان کے لیے بھی کافی تھا۔ بھائی یوسف، نیز اگر ہم 5ویں باب کے آخری حصے اور 6 باب کے پہلے حصے کا موازنہ کریں تو ہم جان پاتے ہیں کہ جرم چاہے خدا کی مقدس چیزوں کے خلاف ہو یا دوسری چیزوں کے خلاف ہو، معاوضہ دینے کی ضرورت ہے۔ جی ایک قربانی، ایک معاوضہ۔ بالکل۔ معاوضہ 5واں حصہ ہے۔ میں ان کے درمیان تعلق کو جاننا چاہوں گا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جب وہ پہلی آیت میں بتاتا ہے، اور اگر کسی سے یہ غلطی ہو کہ وہ اپنے ہمسائے کو فریب دے یا اپنے ہمسائے پر ظلم کرے، تو وہ کہنا چاہتا ہے یہ گناہ اس کے ہمسائے اور خدا دونوں ہی کے خلاف ہے۔ اب میں کیا کروں؟ میں اس کا خدا سے معافی مانگوں؟ کیا یہ ضروری ہے؟ بالکل۔ شاید کوئی کہے نہیں، میں ٹھگے جانے والے کے پاس واپس نہیں جاؤں گا۔ کیا یہ ضروری ہے؟ میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ دونوں کام کرنا بہت ضروری ہے۔ میرا مطلب، اگر میں نے آپ سے کچھ لیا جو میرا نہیں ہے تو پہلے مجھے اسے آپ کو واپس کرنا ہے، اور پھر مجھے اس میں 5 گنا شامل کرنا ہے، کیونکہ میں نے اس وقت آپ کو یہ واپس نہیں کیا تھا۔ پس میں اس کو واپس کرتے ہوئے 5واں حصہ اس میں ڈالتا ہوں۔ ٹھیک ہے، خداوند کے بارے میں کیا ہے؟ مجھے جرم کی قربانی پیش کرنی ہے۔ جو گناہ میں نے خداوند کے خلاف کیا تھا، مثلاً داؤد کے الفاظ استعمال کرتے ہوئے، جب اس نے اوریا کے خلاف گناہ کیا، اس نے اسے مار ڈالا اور اس کی بیوی کو لے لیا۔ جب ناتن نے اس پر گناہ کو ظاہر کیا تو پہلا لفظ جو اس نے کہا وہ یہ تھا، میں نے خدا کے خلاف گناہ کیا۔ اور جب اس نے اقرار کے زبور میں یہ کہا کہ میں نے فقط تیرا ہی گناہ کیا اور وہ کام کیا جو تیری نظر میں برا ہے، مطلب دونوں چیزیں
مطلوب ہیں۔ پہلی چیز جو چرایا ہے اسے واپس کرنا ہے۔ جو مجھے ملا یا میں نے چھین لیا اور انکار کیا میرے پاس نہیں، تو مجھے اس میں 5واں حصہ شامل کرنا ہوگا، اور مجھے اقرار کر کے خدا کے پاس جانا ہے کیونکہ میں نے اس کی نظر میں برائی کی ہے۔ صحیح۔ اگر ہم ان الفاظ سے ایک عملی سبق حاصل کرنا چاہتے ہیں، خدا کے طریقے ہمیں ہمیشہ بتاتے ہیں کہ خدا کے پاس معافی اور بحالی کی بنیاد موجود ہے جو کہ خون ہے، پر صحیح یہاں بھی کچھ ہے جسے چوری کی بحالی کہا جاتا ہے۔ جی، اگر کوئی اپنے بھائی کے خلاف گناہ کرے، مثلاً اس سے برے طور پر بات کرے اور اس سے جھوٹ بولے، تو یہ جھوٹے الفاظ خاص دائروں میں پھیل جاتے ہیں۔ جی، یہ کافی نہیں ہے کہ غلطی کرنے والا بھائی صرف یہ کہے کہ میں معافی چاہتا ہوں، بلکہ انہی دائروں میں جس میں اس نے جھوٹ کو پھیلایا، اسے جا کر چوری شدہ چیز کو بحال کرنا چاہیے، مطلب کہ اسے اپنے مظلوم بھائی کے حق واپس کرنے کے لیے اسے صحیح معلومات بتانی چاہیے، کیونکہ تعلقات کا یہ معاملہ عبادات میں تقریباً 90% مسائل پر مشتمل ہوتا ہے، کیونکہ مقدس کلیسیائیں ہی ایسے تعلقات ہیں جو لوگوں کو ایک دوسرے سے ناراض کرتے ہیں، اور ایسے رشتے جو لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کرتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں خدا کے راستوں کو جاننے کی ضرورت ہے، لیکن چوری کی بحالی بھی ہے۔ صحیح۔ ٹھیک ہے بھائی یوسف، قسط کے اختتام سے پہلے اگر آپ ہمارے لیے کوئی آخری بات کہنا چاہیں تو وہ بات کون سی ہوگی؟ جی بھائی۔ میں کہوں گا کہ مسیح سارا جلال اسی کا ہے اور اسی کو ملے۔ زبور 69 میں وہ خود جرم کی قربانی تھا، اور 69 زبور میں مسیح نے کیا کہا؟ کیا اس نے اقرار کیا کہ گویا تمام جرم اس ہی کا تھا؟ اس نے کہا اے خدا تو میری حماقت سے واقف ہے اور میرے گناہ تجھ سے پوشیدہ نہیں۔ پوشیدہ جی نہیں۔ بالکل۔ اور اس سے پہلے اس نے یہ کہا کہ میں نے جو چھینا نہیں مجھے دینا پڑا۔ ہم خداوند کا کتنا شکر کرتے ہیں کہ ہم نے خدا کے جلال کا حق چوری کیا اور اس کے خلاف سرکشی کی۔ مسیح پرانے عہد نامے کی جرم کی قربانی کی نمائندگی کرتا ہے، اور وہی حقیقی قربانی ہے۔ اس نے خدا کو گناہ کا معاوضہ دیا اور ہمارے گناہوں کا اقرار کیا جیسے کہ وہ گناہ اس کے ہوں۔ سارا جلال اس کے نام کو ملے۔ شکریہ بھائی، اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانیں، آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم یہ سمجھتے تھے کہ غلط الفاظ یا بیکار الفاظ ہی صرف گناہ ہیں، لیکن ہم نے آج سیکھا ہے کہ جب ہمیں بولنا چاہیے تب خاموش رہنا اور گواہی دینا بھی گناہ ہے۔ اس کے علاوہ سوچ کے گناہ کے لیے ہمیں زبور نویس کے ساتھ مل کر کہنے کی ضرورت ہے، میرے منہ کا کلام اور میرے دل کا خیال تیرے حضور مقبول ٹھہرے۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ جرم کی قربانی گناہ اور اس سے ہونے والے نقصان پر مرکوز ہے۔ خدا کے خلاف گناہ کے لیے ایک قربانی کی ضرورت ہے، اور ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا خدا بھی آپ کو شکریہ۔ برکت دے۔ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ انسان کے خلاف گناہ خدا کے خلاف گناہ ہے۔ لہٰذا جب مصرف بیٹا دور کے ملک سے واپس آیا تو اس نے اپنے باپ سے کہا، میں آسمان کا اور تیری نظر میں گنہگار ہوا۔ پس ہم دوبارہ دہراتے اور کہتے ہیں، ہم جو کچھ کرتے اور کہتے ہیں وہ سب خدا کی حضوری کی روشنی اور اس کی نظر کے سامنے ہونا چاہیے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔